जमात की जाती है और नवाफिल के लिए जमात नहीं करनी चाहिए। नफल नमाजें आप तन्हा तन्हा अपने घर में पढ़े, जिस तरह आप दीगर नमाजों के लिए जो नफल पढ़ते हैं, सुन्नत पढ़ते हैं अकेले अकेले, इसी तरह हमें ये नमाज भी अदा करनी है। कुल मिलाकर के 6 रकात पढ़नी है। आपको करना ये होगा कि शुरू के 2 रकात में जो आप सबसे पहले नियत करने जाएंगे, तो आपको जो नियत बांधनी होगी वो आपको दराजगी उम्र बिल खैर, यानी उम्र हमारी जो लंबी मिले लेकिन भलाई के साथ, आफियत के साथ मिले। तो आपको करना क्या होगा, आपको 2 रकात की नियत बांधनी होगी। नियत इस तरीके से करेंगे, नियत की मैंने 2 रकात नमाज नफल दराजगी उम्र बिल खैर की, वास्ते अल्लाह ताला के मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ या रुख मेरा काबा शरीफ की तरफ अल्लाहु अकबर कहकर आपको हाथ बांध लेना है। उसके बाद आप सना पढ़िए, औज़ बिल्लाह पढ़िए, बिस्मिल्लाह पढ़िए, अल्हम्दु शरीफ की तिलावत कीजिए, फिर आमीन कहिए। उसके बाद बिस्मिल्लाह पढ़ करके कुल या अय्युहल काफिरून पढ़ें। यानी पहली रकात में आपको अल्हम्दु शरीफ के बाद कुल या अय्युहल काफिरून पढ़ना है और पूरी नमाज मुकम्मल कीजिए। जब दूसरी रकात आए तो दूसरी रकात में आपको अल्हम्दु शरीफ के बाद जो है आपको कुल हुवल्लाह शरीफ की तिलावत करनी होगी और जिस तरह नमाज मुकम्मल करते हैं मुकम्मल तौर पर वो नमाज आपको मुकम्मल कर लेनी होगी। जब 2 रकात आपकी मुकम्मल हो जाए तो उसके बाद जो है आप जो है यासीन शरीफ की तिलावत करें। पूरी यासीन आप देख करके पढ़ सकते हैं। आपको पढ़ना नहीं आता है तो आप किसी को रख लीजिए, वो आपको पढ़ करके सुना दे। और उसके बाद जो है एक शाबानुल मुअज्जम की एक दुआ आती है जो अल्लामा सैयद मोहम्मद बिन अलवी अल मालिकी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने अपनी किताब माज़ा फ़ी शाबान के अंदर ये नक़ल फरमाया, लेकिन ये मशाइख़ उलमा से हैं। हदीस में से कुछ बाज़ हिस्से इसमें मनकूल है, लेकिन मुकम्मल जो हदीस पाक में ये दुआ है ऐसा नहीं है, बल्कि मशाइखीन के आमाल में से ये दुआ मनकूल की गई है। वो दुआ मुकम्मल आप पढ़ सकते हैं। और वो दुआ क्या, अल्लाहुम्मा या ज़ल मन्नि वला युमन्नु अलैहि या ज़ल जलाली वल इकराम व या ज़त तौरी वल इनाम। ये मुकम्मल दुआ आपको इंशाअल्लाह स्कैन के ज़रिए से स्कैन पे लगा करके आपको दे दी जाएगी। आप जो है उस दुआ का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो करना क्या होगा, आप पहले 2 रकात नमाज पढ़ेंगे, फिर सूरह यासीन की तिलावत करेंगे, फिर उसके बाद 1 मरतबा ये मुकम्मल दुआ पढ़ेंगे। फिर उसके बाद जो है आपको दूसरी मरतबा नियत करनी होगी। अब जो नियत करेंगे वो दफ़े बला के लिए, यानी मुसीबत की दूरी के लिए, परेशानी की दूरी के लिए। और नियत किस तरह करनी होगी, नियत की मैंने 2 रकात नमाज नफल दफ़े बला की या मुसीबत की दूरी की, वास्ते अल्लाह ताला के मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ अल्लाहु अकबर कहकर हाथ आपको बांध लेना है। और सेम जिस तरह आपने पहली 2 रकातें नमाजें पढ़ी है, यानी पहली रकात में अल्हम्दु शरीफ और दूसरी रकात में पहली रकात में अल्हम्दु शरीफ और कुल या अय्युहल काफिरून और दूसरी रकात में अल्हम्दु शरीफ और कुल हुवल्लाह शरीफ, ये आपको दूसरी रकात में इस तरीके से मुकम्मल करना है। तो कुल मिलाकर ये 4 रकात आपने ये दूसरी भी मुकम्मल कर ली। इसके बाद आपको क्या करना होगा, फिर यासीन शरीफ आपको तिलावत करनी होगी। आप नहीं पढ़ सकते तो किसके ज़रिए से, किसी के ज़रिए से आप उसे पढ़वा लीजिए और सुन लीजिए। फिर उसके बाद यही दुआ पढ़िए, अल्लाहुम्मा या ज़ल मन्नि वला युमन्नु अलैहि। अब उसके बाद 2 रकात आपको फिर से पढ़नी है, लेकिन ये जो 2 रकात आप पढ़ेंगे ये आपको जो पढ़नी होगी वो असल में हुसूल गिना, यानी माल के लिए, दौलत के लिए, जिसको कहते हैं कुशादगी रिस्क। नियत इस तरह आपको करनी होगी, नियत की मैंने 2 रकात नमाज नफल कुशादगी रिस्क की, वास्ते अल्लाह ताला के मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ अल्लाहु अकबर। और सेम जिस तरह आपने 2 नमाजें जो अदा की है 4 रकात, पहली रकात में अल्हम्दु शरीफ और कुल या अय्युहल काफिरून और दूसरी रकात में अल्हम्दु शरीफ और कुल हुवल्लाह शरीफ, इसी तरह आपको तीनों नमाजों में यानी 2-2 जो पढ़े हैं उसमें आपको पहले में अल्हम्दु शरीफ कुल या अय्युहल काफिरून, दूसरी में अल्हम्दु शरीफ और कुल हुवल्लाहु अहद, इस तरीके से आपको नमाज मुकम्मल करनी है। तीसरी रकात ये तीसरी नमाज मुकम्मल हो गई। इसके बाद आपको फिर से यासीन शरीफ पढ़नी होगी और उसके बाद जो है आपको ये दुआ पढ़नी होगी, मुकम्मल दुआ आपको पढ़ लेनी है।
اور اس کے بعد آپ کو جو دعائیں مانگنی ہے خاص طور سے اس امت کے نام سے جو دعا آپ کر سکتے ہیں کریں۔ ایک بات یہاں میں یہ بھی بتا دینا چاہتا ہوں کہ یہ نماز مستحبات میں سے ہے، یہ نماز فرض اور واجب نہیں ہے بلکہ یہ مستحب ہے، آپ کریں گے تو انشاءاللہ اس کی برکتیں اور رحمتوں سے آپ مالا مال ضرور ہو جائیں گے، اس لیے کہ اس رات جو بھی عبادتیں کی جاتی ہے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں وہ عبادتیں قابل قبول بھی ہوتی ہے، اللہ کی بارگاہ میں وہ عبادتیں مقبول ہوتی ہے۔ اور یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ایک جلیل القدر تابعی حضرت عطا بن یسار رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ لیلۃ القدر کے بعد شعبان کی 15ویں شب سب سے افضل ہے، لیلۃ القدر کے بعد شعبان کی 15ویں شب جو ہے وہ سب سے افضل رات ہوتی ہے، اس سے بڑھ کر کوئی رات نہیں ہوتی ہے، تو اس رات میں آپ عبادت کریے۔ اور اس طریقے سے یہ 6 نمازیں جو آپ کو 3 نمازیں 6 رکعت پڑھنے کے لیے میں نے بتایا آپ پڑھ سکتے ہیں۔ ہاں ایک چیز یہ یہاں بہت سارے لوگوں کو یہ سوال پیدا کر سکتے ہیں کہ ہمیں قل یا ایھا الکافرون نہیں یاد ہے، تو یہاں مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ کو قل یا ایھا الکافرون نہیں یاد ہے تو جو سورت آپ کو یاد ہے آپ وہ سورت تلاوت کر سکتے ہیں۔ جاتے جاتے میں ایک بات یہ بھی آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں، وہ یہ آج کل ہر انسان پریشان حال ہے، کوئی جادو کر رہا ہے، کوئی ٹونا کر رہا ہے، کوئی سحر کر رہا ہے، کوئی کسی مصیبت میں کوئی پریشانی میں گرفتار کرنے کی کوششیں کر رہا ہے، تو اس کے لیے مجدد میت حاضرہ و سابقہ الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالی عنہ نے اور اس سے پہلے کے مشائخ نے اور حدیثوں میں غالباً بہقی شریف کے اندر بھی یہ بات منقول ہے کہ اس شب کے اندر اگر کوئی شخص بیری کا جو پتا آتا ہے نا، بیری کا پتا، اس بیری کے 7 پتے کو وہ لے اور 7 پتے کو لینے کے بعد اسے ایک گڑھے پانی میں ملا کر کے، گرم پانی میں ہو یا ویسے ہی ہو، آپ ملا کر کے اور کچھ میں کہ اس پتے کو پیس کر کے آپ جو ہے اس پانی میں ملا دیں، اور اس شب میں یا دن میں آپ جو ہے اسے ملا کر کے اس پانی سے آپ غسل کر لے، اللہ تبارک و تعالی نے چاہا تو اپنے فضل و کرم سے سال بھر تک کے لیے آپ کو جو جادو سے، ٹونے سے اور سحر سے محفوظ رکھے گا۔ اور یہ عمل خود سیدی سرکار اعلی حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت کا بھی ہے اور سرکار مفتی اعظم ہند علیہ الرحمت و رضوان کا بھی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ان تمام باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے اور دوسروں تک پہنچانے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ اور ایک بات یہ بھی بتا دوں گا کہ آپ لوگ اس شب میں نوافل کی کثرت سے زیادہ آپ لوگ قضا نماز پڑھیے، اس لیے کہ نفل نمازیں نفل ہوتی ہے اور فرض نمازیں فرض ہوتی ہے، اور قضا نماز آپ کو پڑھنی ہوگی تو ایک چیز اس میں دھیان میں رکھیے گا کہ ہماری بہت ساری چھوٹی ہوئی ہے تو ہم کیسے ادا کریں، تو میں ایک نیت آپ کو بتا دیتا ہوں، وہ نیت اس طریقے سے آپ کر لیجئے گا کہ نیت کی میں نے 2 رکعت نماز فجر کی فرض قضا جو سب سے پہلی چھوٹی ہے واسطے اللہ تعالیٰ کے، منہ میرے طرف کعبہ شریف کے، اللہ اکبر۔ اس کے بعد جو ہے ظہر کی کرنی ہو تو نیت کی میں نے 4 رکعت نماز فرض ظہر کی قضا جو سب سے پہلے چھوٹی ہے واسطے اللہ تعالیٰ کے، منہ میرے طرف کعبہ شریف کے، اللہ اکبر۔ عصر کی کرنی ہے تو اسی طرح کریں گے، نیت کی میں نے 4 رکعت نماز ظہر کی فرض، عصر کی فرض قضا واسطے اللہ تعالیٰ جو سب سے پہلے چھوٹی ہے واسطے اللہ تعالیٰ کے، منہ میرے طرف کعبہ شریف کے، اللہ اکبر۔ اسی طرح بقیہ نمازوں کی آپ نیت کرتے چلے جائیے اور نماز ادا کرتے چلے جائیے، بڑی آسانی کے ساتھ آپ بہت ساری نمازوں کو ادا کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان تمام باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دوران گفتگو کسی طرح کی کوئی غلطی ہو تو اللہ معاف فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔